अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबू शमा काजी यूट्यूब चैनल में आप तमाम अहबाब का इस्तकबाल है। ख़ास करके हमारे दरमियान एक बड़ी अजीम शख्सियत इज़्ज़त माब अली जनाब सैयद अहमद साहब जो सरज़मीन पूना से हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए हैं। अली जनाब DK गलगली साहब जो एक्सपर्ट इंटरनेशनल स्कूल के चेयरमैन हैं, उनकी दावत पर अली जनाब सैयद अहमद साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। अली जनाब सैयद अहमद साहब का एक बहुत बड़ा पूरे मुल्क हिंदुस्तान में एक बड़ा अच्छा प्यारा नाम है, एक बहुत अच्छा मकाम है। आपका मकसद जो है अपना मकाम कैसे पैदा करें और लोगों के अंदर जो छुपी हुई सलाहियत है उसको कैसे उजागर करें, उसके लिए राब्ते फाउंडेशन के नाम से और आपका एक चैनल भी है सईद अहमद चैनल के नाम से। माशाल्लाह आप इंटरनेशनल मोटिवेशनल ट्रेनर आप हैं। तकरीबन 21 साल का आपको इसका तजुर्बा है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने सुना इनके करीबी दोस्त से तकरीबन आपने 650 शहरों का आपने इसमें सफ़र किया है और 18 स्टेट के अंदर अल्लाह ने आपसे काम लिया है। और इसके अलावा मुल्क के अलावा दीगर मुल्कों में इंटरनेशनल खास करके जो गल्फ कंट्री है जैसा दुबई है, सऊदी है, बहरीन है, वहाँ पर भी आपने इस चीज़ की खिदमत अंजाम दी है। मैं अबू शमा काजी और हमारे साथ अली जनाब कासिम अली गोटे साहब, मेरे दोस्त इस्माइल भाई, राजू उद्दार साहब और हमारे समीर भाई और हमारे जो खास करके जो चाचा मोहतरम अली जनाब अलहाज DK गलगली चाचा, बादशाह गलगली चाचा, इनकी तरफ से मैं आपका खैर मकदम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ, खुश आमदेद कहता हूँ। हम गुजारिश करना चाहते हैं कि हमारा एक छोटा सा चैनल है जिसके तकरीबन 4.5-5 लाख व्यूवर्स हैं। हमारे कई चैनल के अंदर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के लोग, मदारिस के लोग, उलमा तलबा लोग इसमें जुड़े हैं। और आपका जो मोटिवेशनल है वो कम इल्म लोगों को कैसे उनके अंदर की सलाहियत को जगाना, मदारिस वालों के लिए हो, स्कूल वालों के लिए हो, अइम्मा के लिए हो, उलमा खुतबा और तलबा के लिए हो और गैर मुस्लिमों के अंदर भी उनकी सलाहियतों को कैसे ये करना, ये सारी सलाहियतें खूबियाँ आपके अंदर मौजूद हैं। आप मुख्तसर आपसे दरख्वास्त है हमारे इस चैनल के ज़रिए से, हमारे बिल्गी के ज़रिए से पूरे ज़िले बागलकोट और कर्नाटक वालों के हमारे नाज़रीन को आप क्या पैगाम देना चाहते हैं, एक मुख्तसर पैगाम पेश फरमाएं। जज़ाकल्लाहु खैर। पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ हमारे सकीर साहब का। हम यहाँ से हुबली में कल हमारा शाहीन में वर्कशॉप है, तो यहाँ हमने ब्रेक लिया। इन्होंने बहुत इसरार किया, ये इनकी बहुत ही मुखलिस इंसान है। कई बार मैं आ चुका हूँ। मैं गुज़िश्ता 21 साल से गाँव शहर बस्ती नगरी घूमते रहा हूँ। मैं पेशे से लाइब्रेरियन रहा, 23 साल मैंने गवर्नमेंट जॉब किया और इस फील्ड में मैं कैसे आया, सबसे एक अहम बात देखिए, शख्सियत साजी के सारे लवाज़िमात हमको कुरान मजीद से मिलते हैं और शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से मिलते हैं। जितने तरक्की याफ्ता कौमें हैं उनमें अब ये चलन आ निकला है। पिछले 100 साल में इसकी अहमियत पर लोग काम करना शुरू किए, लेकिन इस्लाम में ये अज़ल से है, शख्सियत का सफ़र जो है। तो लेकिन आज ये फ़न हमसे छूट चुका है मौला के साथ। अब लोग सोशल मीडिया की बरकत से समझिए इसको जानने लगे हैं। जब हमने शुरू किया था एक सरकारी नौकरी छोड़कर मैं कैसे आया, मुख्तसर मैं करता हूँ। मैं अपने क्लास का सबसे डरपोक बैक बेंचर बच्चा, स्लो लर्नर, और आज जो कुछ मुझे सीखने को मिला अपने उस्ताद की वजह से, टीचर की वजह से, कोच की वजह से। कुरान कहता है ज़िंदगी खेल और तमाशा है। इसका मतलब क्या हुआ? हर इंसान खिलाड़ी है, एक मुख्तलिफ खेल खेलना है उसको। खेल को समझेगा तो परफॉर्म करेगा, जो अच्छा परफॉर्म करता है वो अच्छा खिलाड़ी बनता है। अब वो परफॉर्मिंग की कॉपी करेगा, दूसरे कैसा खेल रहे हैं और वो खेल खेलेगा तो फ्लॉप होगा। सक्सेस विद इन अस, हमारे अंदर होता है। तो एक फ़न है उसको बाहर निकालने का, जैसे छुपी हुई सलाहियतों को बाहर निकालने का एक फ़न। तो ज़िंदगी खेल और तमाशा है, तो हर इंसान खिलाड़ी है या तमाशा दिखाने वाला एक्टर है,
رول نبھانے والا، وہ رول جس سے اللہ اس کا بھیجنے والا راضی ہو جائے. اب رول کب ادا کرے گا؟ جب اس کو زندگی جینے کا مقصد ملے گا. جو قوموں کے پاس کوئی مقصد نہیں ہوتا، ایسے لوگ ان کے لیے جیتے ہیں جن کا کوئی مقصد ہوتا ہے. موسٹلی یار مقصد کریئر ڈیولپ کرنے کا مطلب مٹریلزم سے جڑا ہوا ہے. تو میں یہ ساری چیزیں کوشش کرتے ہیں ہم سمجھانے کی. تو میں کیسے ہے وہ مختصر بتا دوں. استاد ہمارے ٹیچرز ایسے ملے جنہوں نے اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا. تو ایک ٹرینر کی ضرورت ہوتی ہے ٹیچر کی شکل میں. ایکٹنگ کرنا، پرفارم کرنا، ایک ڈائریکٹر کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ دونوں پرسنالٹی بیہائنڈ دا کرٹن ہوتے ہیں. آپ کسی بھی نامور کھلاڑی کا نام پوچھیں گے تو اس کے نام کے ساتھ ٹرینر کا نام معلوم ہے کسی کو؟ نہیں معلوم ہے. لیکن وہی کریٹر ہوتا ہے، اس کے زندگی میں بدلاؤ لانے والا. تو آج ملت میں بہت سارے ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو سوئمنگ پہ پی ایچ ڈی ہیں، پانی میں کبھی اترے ہی نہیں. تو پانی میں اترنے کے لیے ٹرینر کی ضرورت ہے. اب وہ سوئمنگ پہ ایوارڈ لے گا تو ٹرینر چہرہ بتائے گا کہ میرے وجہ سے ہوا ہے. جاب سیٹسفیکشن استاد زندگی گزرتا ہے. اور ہمارے ہادی اعظم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے معلم تھے. تو وہ ایک ٹیچر کا جو کنسپٹ ہوتا ہے ہمارے میں بہت مٹریلزم ہو چکا ہے. آپ کام کے ہیں، ذرائع پیدا ہوں گے. تو یہ ایک کوشش ہے چھوٹی سی، میں مشکور ہوں. ہم گاؤں گاؤں شہر شہر گھومتے ہیں. ہماری ریکوائرمنٹ بہت زیادہ نہیں ہوتی ہے، بس 50 100 200 لوگ. ہاں بڑے جلسے کی اپنی اہمیت ہوتی ہے، وہاں پر اس موضوع، اس عنوان کی اہمیت کیا ہے بتائی جا سکتی ہے. لیکن اگر بولنے سے دنیا بدلتی ہے تو دنیا کا نقشہ ہی کچھ اور ہوتا ہے. سمجھنا تو ایک فن ہے، اور فن کے انداز میں یہ 3 گھنٹے کا بھی ہوتا ہے، منیمم 3 دن کا ہوتا ہے، ہفتے کا ہوتا ہے. کیونکہ یہ وہ نغمہ ہے جو احساس پہ گایا نہیں جاتا. اس کے لیے ایک پیاس لگتی ہے. ہم کوشش کرتے ہیں گاؤں گاؤں گھوم کر کام کرنے کی، اور یہ سفر جاری ہے. تو بس یہ میسج کے ساتھ مقصد کیسے ملے گا کہ نہ جانے کون سے لمحے میں ہم سب مٹی میں مل جائیں، نہ جانے کون سے لمحے میں ہم سب مٹی میں مل جائیں. چلو کچھ کام کر جائیں، کسی کے کام آ جائیں. تو بہرحال جب تک امت مسلمہ یہ کام کرتی تھی یہ اپنے مقام پر تھی. اب جب ہم نے کام نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے، کسی اور کو کھڑا کر دیا. تو بہرحال بہت بہت شکریہ آپ کا. یہ تو پتہ نہیں کہ اندھیروں کا کیا ہوا، جتنے چراغ ہم سے جلے سب جلا دیے. تو یہی مقصد ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ کا. کچھ سوال ہے تو پوچھے، ورنہ پھر زندگی باقی رہی تو ملاقات ہوتی رہے گی. اور یہ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ضرور آپ ان سے پوچھیں، لیں. اور ٹرین دا ٹرینر، نئی نسلوں کو تیار کرنے کی ضرورت ہے. وہ جو استاد فنکار جو ہوتا ہے وہ بیہائنڈ دا کرٹن جب تک نہیں رہیں گے، گلیمر سے بچ کر شخصیت پرستی سب سے بڑا ہمارا پرابلم ہے، رکاوٹ ہے. تو اب یہ بات میں جب شخصیت پرستی کی میں بات کر رہا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کوئی متاثر ہو کر ملنے آتا تھا اور پتہ چلتا تھا کہ بھئی کون وہ عظیم شخصیت ہے جن کا میں نے پیغام سنا، میں ملنا چاہتا ہوں، تو کوئی جو اس وقت کا جو اسلام میں نہیں داخل ہوا تھا تو صحابہ سے پوچھتا تھا کہاں ہیں؟ بولے اندر نشست میں بیٹھے ہیں، ان کی میٹنگ چل رہی ہے، جاؤ مل لو. جب وہ بندہ وہاں جاتا تھا تو اس کو یہ پہچاننا مشکل ہوتا تھا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں. تو غور کرنے کی بات ہے، آپ کو ایسی شخصیت کی ضرورت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ، جزاک اللہ، بہت اچھا لگا.